بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ ویڈیو امتحانی نقطہ نظر سے بہت کارآمد ویڈیو ہے، لہٰذا بغور سماعت فرمائیے. سبق نمبر 1، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. معنی و اشارات. برگزیدہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ برگزیدہ یعنی آپ بولیے بیٹا. برگزیدہ بڑے مرتبے والا، اونچے مرتبے والا. برگزیدہ یعنی بلند مرتبے والا. بلند مرتبے والے کو برگزیدہ کہتے ہیں. سرگرداں بولو بیٹا. پریشان. سرگرداں یعنی پریشان. مسائب مصیبت کی جمع ہے مصائب. زرتشتی ایک مذہب ہے. زرتشتی جہاں آگ کی پوجا کی جاتی. اچھا، زرتشتی مجوسیوں کا مذہب ہے. زرتشتی پارسیوں کا مذہب ہے. زرتشتی پارسیوں کا مذہب ہے. مذہب کا نام ہے زرتشتی. جیسا اپنا اسلام مذہب کا نام ہے مسلمانوں کے، ایسے ہی زرتشتی پارسیوں کے مذہب کا نام ہے. زرتشتی مذہب. وادی قرا مدینے کے قریب ایک جگہ کا نام ہے. مدینے کے قریب ایک جگہ کا نام ہے وادی قرا. صفہ مسجد نبوی کے ایک چبوترے کو صفہ کہتے ہیں. غلطاں یعنی پریشان. علیل یعنی بیمار. اور اساسہ یعنی کیا؟ اساسہ یعنی ملکیت، سرمایہ. سبق کا بغور مطالعہ کر کے ذیل کی سرگرمیوں کو ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے. سبق کے حوالے سے درج ذیل رواں خاکہ مکمل کیجیے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ. تم بولیے بیٹا. پہلا نام مہاویہ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پرانا نام، پہلا نام کیا تھا؟ مہاویہ. دوسرا نام تم بولو بیٹا. دوسرا نام سلمان. والد کا نام یوزخشان بن مرسلان. یوزخشان بن مرسلان. سکونت ہرمز. نمبر 2، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جائے پیدائش گھرانہ علاقہ ناظم اعلیٰ. آپ بولیے بیٹا. جائے پیدائش ہرمز. گھرانہ مجوسی زمیندار. مجوسی گھرانہ مجوسی زمیندار. علاقہ اصفہان. ناظم اعلیٰ مدائن. ناظم اعلیٰ مدائن. نمبر 3، بغور سماعت فرمائیے اور صحیح بہت ہی اچھے تلفظ کے ساتھ، بہت ہی اچھے انداز سے جواب دینے کی کوشش کیجیے. رے اور آدھی زوات، یہ اس نشان کا فکرہ اور اس کے معنی بتائیے. آپ بتائیے بیٹا. رضی اللہ تعالی عنہ. اونچی آواز سے بولیے. رضی اللہ تعالی عنہ کے معنی جن سے اللہ راضی ہو. اس نشان کا جو فکرہ ہے وہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ. رضی اللہ تعالی عنہ ہم مرد کے لیے استعمال کرتے ہیں اور خاتون کے لیے رضی اللہ تعالی عنہا. اور اس کے معنی بتائیے بیٹا. اس کے معنی
रजी अल्लाह ताला अन्हो, अल्लाह जिससे राजी हो। अल्लाह जिनसे राजी हो गया। उसके बाद नंबर 4 देखिए, वालिद के बरहम होने और हजरत सलमान को बेड़िया पहनाने का सबब बयान कीजिए। चलिए बेटा आप। हजरत सलमान ने कम उम्री ही में मजूसियत जरतुश्ती मजहब की इस कदर तालीम हासिल कर ली थी कि इन्हें आतिश कदे मजूसियों की इबादतगाह का दारोगा बना दिया गया। अगर अपने माशरे में भी अगर कोई बच्चा या कोई इंसान काबिल है तो उसको एक अच्छे मकाम पर फाइज कर दिया जाता है। आज भी उस जमाने में हजरत सलमान फारसी ने अपने मजहब की काफी और गहरी तालीम हासिल कर ली थी, चुनांचे उनको आतिश कदे का दारोगा बना दिया गया था। आगे बोलिए बेटा, ऊंची आवाज से, बुलंद आवाज से। लेकिन वो उस मजहब से मुतमईन नहीं थे। इतने बड़े ओहदे पर फायज होने के बाद भी वो अपने मजहब से मुतमईन नहीं थे, उन्हें इत्मीनान नहीं था अपने मजहब से। इसी दौरान उनका एक गिरजाघर ईसाइयों की इबादत गाह में जाता हुआ इत्तेफाक से एक दिन उनके वालिद उन्हें खेत में जाने को कहते हैं। जिस तरह हमें अपने वालिदैन सामान लाने के लिए भेजते हैं, बाजार भेजते हैं, शहर भेजते हैं, गांव भेजते हैं, स्कूल भेजते हैं किसी काम की गरज से। एक दिन उनके वालिद हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद ने उन्हें खेत में किसी काम की गरज से भेजा। रास्ते में वो गिरजाघर में चले जाते हैं और शाम तक वहीं रहते हैं। उन्हें गिरजाघर में ईसाइयों की इबादत का तरीका बहुत पसंद आता है, चुनांचे वो घर वापस आने के बाद में अपने वालिद से पूरी रुदात सुनाते हैं। वालिद बहुत बरहम हो जाते हैं सुनकर और उनको सजा के तौर पर उनके हाथों और पैरों में बेड़ियां डाल देते हैं। इस तरह उन्हें सजा देते हैं। हाँ बोलिए बेटा उसके आगे। वो वहाँ की रसूमात, वो इबादत, रसूमात वो इबादत से बहुत मुतासिर हुए और उसका जिक्र अपने वालिद से किया। चलिए बेटा आप बोलिए। एक दिन हजरत सलमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद ने उन्हें किसी काम के लिए खेत में जाने के लिए कहा। खेत के रास्ते में एक गिरजाघर था। हजरत सलमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खेत में जाने के बजाय इस गिरजाघर में चले गए और उस गिरजाघर के माजी की बात चल रही है। उस गिरजाघर में चले गए और देर शाम तक वही रहे। गिरजाघर में जो मजहबी रसूमात अदा की गई और जिस तरीके से इबादत की गई उनसे वो बहुत मुतासिर हुए। घर लौटकर उन्होंने सारी रुदात अपने वालिद को सुनाई। ये रुदात सुनकर उनके वालिद बहुत नाराज हुए और सजा के तौर पर उनके पैरों में बेड़ियां डाल दी। वेरी गुड। उसके बाद देखिए सवाल नंबर 5। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु के खजूरों वाली सरजमीन तक पहुंचने के मराहिल अपने अल्फाज में लिखिए, अपने अल्फाज में बयान कीजिए। बोलिए बेटा आप। उमूरिया के राहिब ने इन्हें ये बताया कि अनकरीब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिन लेकर एक नबी नबूवत होगा। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु को उमूरिया के राहिब ये बताते हैं कि अनकरीब बहुत जल्द एक नबी हजरत का दीन लेकर एक नबी अनकरीब मबूस होंगे। उसके बाद बोलिए आगे। वो खजूरों वाली जमीन की जानिब हिजरत करेगा। हाँ वो खजूरों वाली जमीन, इशारा जो है तो मदीना की जानिब इशारा है। बोलिए आगे। उसके मानने वाले परवानों की मानिंद इसके अतराफ जमा रहेंगे। तो आप बोलिए बेटा। उमूरिया के राहिब से ये मालूम
ہوا کہ عنقریب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین لے کر ایک نبی مبعوث ہوں گے اور وہ کھجوروں والی زمین کی جانب سے ہجرت کرے گا۔ حضرت سلمان فارسی کھجوروں والی زمین تک پہنچنے کے لیے بے قرار رہنے لگے، کیونکہ ان کو حق کی تلاش تھی، وہ حق کی تلاش میں سرگرداں تھے، پریشان تھے۔ لوگوں سے دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ یہ عرب کی ایک بستی مدینہ ہے۔ مدینہ منورہ، کھجوروں والی زمین مدینہ منورہ کی طرف اشارہ ہے۔ چلیے بیٹا۔ اتفاقاً اموریہ میں عربوں کا ایک قافلہ آیا۔ حضرت سلمان فارسی اپنے تمام مال و اسباب کے ساتھ اس کے ساتھ ہو لیے۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 نشانیاں جن کا ذکر عیسائی راہب نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا تھا، ترتیب وار بیان کیجیے۔ عیسائی راہب نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی درج ذیل 3 نشانیوں کا ذکر کیا تھا۔ نمبر 1، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کا مال نہیں کھائیں گے۔ جو نشانیاں عیسائی راہب نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو بتائی تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان میں پہلی نشانی تھی وہ صدقے کا مال نہیں کھائیں گے۔ دوسری نشانی بولے بیٹا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ قبول کریں گے، صدقے کا مال نہیں کھائیں گے، ہدیہ قبول کریں گے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شانوں کے درمیان نبوت کی مہر ہوگی۔ ان کے شانوں کے درمیان، ان کی پشت پر شانوں کے درمیان نبوت کی مہر ہوگی۔ اس کے بعد سوال نمبر 7، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتہ مواخات میں بننے والے صحابی کا نام بتائیے۔ آپ بتائیے حضرت سلمان فارسی، آپ بتائیے بیٹا۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 8، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 نشانیوں کو پرکھنے کا طریقہ بیان کیجیے۔ آپ بولیے بیٹا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پاتے ہی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور اپنے ساتھ لائی ہوئی کھجوریں یہ کہہ کر پیش کیے کہ یہ صدقہ ہے۔ آپ سلم نے اس میں سے کچھ بھی نہ چکا اور تمام تر صحابہ کو کھلا دیے۔ یہ دیکھ کر حضرت سلمان فارسی مطمئن ہوئے کہ راہب کی بتائی ہوئی پہلی نشانی صحیح ثابت ہوئی۔ جب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کھجوریں پیش کی اور فرمایا کہ یہ صدقے کا مال ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کچھ بھی نہیں کھایا، کچھ بھی نہیں چکھا، سب اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے درمیان ان کو تقسیم کر دیا۔ دوسرے موقع پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں پہنچتے ہیں اور پھر کھجوریں پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ہدیہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے خود بھی آپ نوش فرماتے ہیں، کھاتے ہیں اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں بھی تقسیم کرتے ہیں۔ ایک اور موقع پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تشریف رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اتفاق سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پر سے کپڑا سرک جاتا ہے اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مہر عیسائی راہب نے
जो निशानी बताई थी नबूवत की मुहर, वो आप देख लेते हैं, आपको नजर आ जाती है। तीनों निशानियां इस तरह आप जो है तो परख लेते हैं। चलिए बेटा, उसके बाद नेक्स्ट सवाल नंबर 9। अहले खाना के ताल्लुक से हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो ताकीद की उसे बयान कीजिए। तुम बोलिए बेटा। अहले खाना के ताल्लुक से हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ताकीद की कि जिस तरह अल्लाह के हुकूक है, इसी तरह बीवी बच्चों के भी हुकूक है और रात को जागने के साथ सोना भी जरूरी है। खंदक से मुतालिक किसी ने रहनुमाई की होगी तो वो हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही थे, जिन्होंने खंदक का मशवरा दिया था। जो शहर के गिर्द खंदक खोदी गई। बोलिए आगे। जिसे आप सल्लम ने पसंद फरमाया। खंदक खोदी गई जो इतनी गहरी और चौड़ी थी कि दुश्मनों के घोड़े भी उसे पार नहीं कर सके। और डियर स्टूडेंट, खंदक यानी गढ़ा, यानी गड़े गड़े अगर खोदे गए रास्तों पर तो आने वाले घोड़े जो है तो उसमें उन्हें इस बात का इल्म नहीं होता था कि यहाँ पर गढ़ा खोदा हुआ है, वो उसमें जो है तो गिर जाया करते थे। इस तरह जो है तो जंग जीतने का या अपने दुश्मन को हराने का एक अच्छा तरीका है। उसके बाद नंबर 13 देखिए। ईरान पर लश्करकशी के वक्त इस्लामी लश्कर के रहनुमा का नाम बताइए। हजरत सलमान फारसी। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल नंबर 14। जंगे ताइफ में हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किरदार बयान कीजिए। आप बोलिए बेटा, आप बोलिए। हजरत सलमान फारसी ने कई जंगों और गज़वात में शिरकत की और उन जंगों और गज़वात यानी क्या बेटा? गज़वात यानी, आप बोलिए। जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वेरी गुड। गज़वा की जम्मा है गज़वात, और गज़वा यानी, बोलिए। जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शरीक होना। जिस जंग में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शरीक थे उसे गज़वा कहते हैं। बोलिए आगे जवाब। गज़वात में अपने मुफीद मशवरे भी देते रहे। ताइफ की जंग में उनकी ईमा पर मुसलमानों की जानिब से मुंजनिक का इस्तेमाल हुआ। सवाल नंबर 15। मदाइन के नाज़िम आला की हैसियत से हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मामूलात बयान कीजिए। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में साहबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत व किरदार के लिहाज से उन्हें मनसब अता किए गए। जो कभी गुलाम थे लेकिन अब इस्लाम पर जान फिदा करने वाले थे, उन्हें मुख्तलिफ इलाकों का हुक्मरान बना दिया गया। सफ़ा के गरीबों को उनके तकवा और आमाल साहलिया की बुनियाद पर मुख्तलिफ इलाकों का नाज़िम आला बनाया गया था। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मदाइन का नाज़िम आला मुकर्रर किया गया था। नाज़िम आला होने के बावजूद उनका मामूल था कि वो खजूर के बाग में पेड़ों के साए तले बैठकर टोकरियां और चटाइयां बुनते थे। वो हमेशा इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तड़पते रहते और हर वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के बारे में सोचते रहते। उनका मामूल था कि हुकूमत की जानिब से मिलने वाला अतिया खैरात कर देते या लेने से इनकार कर देते। उनकी रोजाना की आमदनी 3 दरहम थी। 1 दरहम में टोकरियां बनाने के लिए खजूर के पत्ते खरीदते, 1 दरहम घर में खर्च करते और 1 दरहम खैरात कर देते। देखिए, नाज़िम आला होने के बावजूद भी टोकरियां बुनते, टोकरियां बनाते, उन्हें फरोख्त करते और दिरहम किस तरह घर में खर्च करते और खैरात ज़कात करते। सवाल नंबर 16।
सवाल नंबर 16, वफात के वक्त हजरत सलमान फारसी बयान कीजिए। चलिए बेटा। हजरत सलमान फारसी की सख्त हलालत के वक्त जब हजरत साद बिन वकास रजी अल्लाह ताला ना इयादत के लिए पहुंचे अयादत के लिए पहुंचे तो उन्हें देखकर हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला ना रोने लगे। हजरत ने रोने की वजह पूछी तो फरमाया, हुजूर सल्लम ने हमसे अहद लिया था कि हम तुम्हारा साज व सामान एक मुसाफिर के सामाने सफर से ज्यादा ना हो, मगर मेरे पास तो इतना सामान है, मैं अपने महबूब को क्या मुंह दिखाऊंगा। उसके बाद देखिए हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ैल के बयान से मुफर्रद, मुरक्कब और मखलूत जुमले अलग अलग करके तहरीर कीजिए। मैं तुम में से ही एक आदमी हूँ। ये कौन सा जुमला है? मुफर्रद, मुफर्रद। अच्छा, मुफर्रद जुमला आपने क्यों किस तरह पहचाना? इसमें एक ही फेल है। हाँ, जिस जुमले में एक ही फेल हो वो मुफर्रद जुमला कहलाता है। तुम देखते हो कि अरब मेरी इज्जत करते हैं। मुरक्कब। ये डियर स्टूडेंट्स, ये मुरक्कब जुमला है। जब जिस जुमले में दो जुमले हों लेकिन वो दो जुमले आजादाना तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हों, उसे मुरक्कब जुमला कहते हैं। यानी एक जुमला दूसरे का मजबूर ना हो, एक जुमला दूसरे पर मुनहसिर ना हो, ऐसे जुमले में, जिस जुमले में दो जुमले होते हैं लेकिन वो एक दूसरे पर मुनहसिर नहीं होते, उसे मुरक्कब जुमला कहते हैं। तो ये मुरक्कब जुमला है। तीसरा, अगर तुम इस्लाम ले आए तो तुम्हारे लिए वही हुकूक होंगे जैसे हमारे लिए हैं, तुम पर वही अहकाम वाजिब होंगे जो हम पर हैं। इसमें अगर तुम इस्लाम ले आए, इसमें जो है तो ये इस जुमले पर दूसरा जुमला मुनहसिर है, इसलिए ये मखलूत जुमला है। अगर तुम इस्लाम ले आए, ये खास फिक्रा है, और दूसरा इसके बाद का जो फिक्रा है वो इस पर मुनहसिर है, वो ताबे फिक्रा है। जिस जुमले में एक खास फिक्रा हो और एक ताबे फिक्रा हो तो उसे, या ताबे फिक्रे ज्यादा भी हो सकते हैं, तो उसे मखलूत जुमला कहते हैं। यानी तीसरा जो है तो मखलूत जुमला है। उसके बाद देखिए ज़ैल के अल्फाज के लिए सबक से एक लफ्ज तलाश करके लिखिए। आग को पूजने वाला मजूसी, किले की हिफाजत के लिए खोदा जाने वाला गढ़ा खंदक, तांबे या पीतल का तश्त तसला, जंग जिसमें आपने शिरकत की गजवा। दिए गए पैराग्राफ का खुलासा लिखिए, खुलासा बयान कीजिए। बोलिए बेटा। हजरत उमर फारूक का ये वो दौर था, तुम बोलिए, पढ़िए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के अहदे खिलाफत में गुलामों और सुफ़ा के गुरबा को भी इस्लामी मुमालिक की हुकूमत और निजामत की जिम्मेदारियां दी गई। उन्हीं में से एक हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला भी थे, जो मदायन के नाज़िम आला होते हुए भी मामूली काम अपने हाथों से अंजाम देते, जिसे टोकरियां और चटाइयां बुनना इश्क़े रसूल की शिद्दत और बेचैनी की वजह से आप सल्लम से जन्नत में मुलाकात वो मुसाहिबत नसीब हुई। जमानाए अलालत
میں مال کی زیادتی کی بنا پر روتے تھے کہ اپنے محبوب کو کیا منہ دکھائے گے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی جمع کرنے سے منع فرمایا تھا۔ حالانکہ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے مطابق حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس صرف ایک بڑا پیالہ اور ایک تسلا ہی کل اثاثے کے طور پر تھا۔ ویری گڈ، بہت اچھی بیٹا۔ اس کے بعد دیکھیے دیے ہوئے حروف کے نمبروں کے مطابق ذیل کے جوابی نمبروں سے صحیح ترتیب نقل کر کے بننے والا لفظ لکھیے۔ پائیداری یا مضبوطی کے معنی والا لفظ۔ حروف کے نمبر، ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ استقامت ہے۔ استقامت کو بولتے ہیں پائیداری یا مضبوطی، استقامت۔ اب یہ آپشنز 3 دیے ہوئے یہاں پر کس طرح پہچانیں گے؟ بہت آسان ہوتے ہیں اگر اس کو سمجھ لیے تو۔ اس استقامت میں سب سے پہلے الف، اور الف کے نیچے ایک نمبر ہے، تو یہ تینوں آپشن کی شروعات ایک سے ہو رہی ہے، مطلب پہلے تینوں آپشن ہیں۔ اس کے بعد میں دیکھیے الف کے بعد میں سین، اس، تو سین کے نیچے ہے 3، تو ایک کے بعد جو ہے تو 3 نمبر کتنے آپشن میں ہے؟ 2 آپشن میں ہے، تیسرے آپشن میں نہیں ہے۔ اس لیے جواب جو ہے تو پہلا اور دوسرا یہ جواب ہے ابھی تک کا۔ اب اس کے آگے دیکھیے، اس کے بعد میں تیج کے نیچے دو نمبر ہے، تو 2 نمبر دوسرے آپشن میں 2 نمبر ہے تیسرے نمبر پہ، اس لیے آپشن پہلا اور تیسرا یہاں پر کٹ ہو گیا ہے۔ یہ دوسرے آپشن میں الف کے نیچے 1، سین کے نیچے 3 اور تے کے نیچے 2 نمبر ہے۔ اس کے بعد میں کاف کے نیچے 4 نمبر ہے تو آپشن 2 میں ہے۔ اس کے بعد میں میم کے نیچے 5 نمبر ہے تو دوسرے آپشن میں 5 نمبر ہے۔ اس کے بعد میں آخر میں تے، استقامت، تے کے نیچے 2 نمبر ہے، تو یہ سب نمبر جو ہے تو دوسرے آپشن میں ملتے ہیں، اس لیے دوسرا آپشن جو ہے تو اس کا جواب ہے۔ اس کے بعد دیکھیے اسلامی جنگ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حصہ لیا، اس مفہوم کا لفظ، حروف کے نمبر، یہ غزوہ ہے، غزوہ۔ اب غزوے کی شروعات غین سے ہوتی ہے۔ اب یہاں 3 آپشن دیے ہوئے ہیں اور غین کے نیچے 2 نمبر ہے، تو اس میں پہلا آپشن جو ہے تو وہ 1 نمبر سے شروع ہو رہا، مطلب اس کا کہ 1 نمبر صحیح ہے، 1 نمبر غلط ہے، اور دوسرا آپشن اور تیسرا آپشن جو ہے تو وہ 2 نمبر سے شروعات ہو رہی ہے، یعنی غین کے نیچے 2 نمبر ہے۔ اس کے بعد میں غز، غین سے زبرغز، زے کے نیچے 1 نمبر ہے، تو یہاں پر جو ہے تو تیسرے آپشن میں 2 کے بعد 1 نمبر ہے، یعنی پہلا اور دوسرا آپشن یہاں پر جو ہے تو غلط ہو گیا۔ اس کے بعد میں واو کے نیچے 3 نمبر ہے، تو تیسرے آپشن میں تیسرے نمبر پہ 3 نمبر ہے، اور اس کے بعد میں ہے کے نیچے 4 نمبر ہے، یہاں پر جو ہے تو تیسرے آپشن میں چوتھے نمبر پہ 4 نمبر ہے، اس لیے یہ تیسرا آپشن کریکٹ جواب ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، بس آج کے لیے اتنا ہی۔ گڈ بائے، اللہ حافظ۔